अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना यु'ज़ूनल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फ़िद दुन्या वल आखिरह सदक़ल्लाहुल अज़ीम क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शानि हबीबी इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूरल्लाह। सामिन नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामिन नाज़रीन, हम आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुए हैं। आज 2022 है, 1 जनवरी है। तो हज़रत गाज़ी मुमताज़ क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह आपकी विलादत बासआदत 1 जनवरी को है। तो इसलिए आज इसी हवाले से हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं, क्योंकि जो कौमें अपने मोहसिनों को भूल जाती हैं वो कौमें तबाह व बर्बाद हो जाती हैं। हमारे बहुत ही बड़े आशिक़ रसूल और मुहाफ़िज़ ख़त्म नबूवत और गाज़ी दौरा गाज़ी मुमताज़ क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह एक अजीम इंसान थे। तो आज हम उनकी विलादत के मुतल्लिक़ एक बहुत ही हैरान कुन वाक़या समाअत करेंगे। हज़रत गाज़ी मुमताज़ क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह आपके वालिद मोहतरम का नाम मलिक बशीर अवान साहिब है। आप फरमाते हैं 1983 की ये बात है, यानी तकरीबन गाज़ी मुमताज़ हुसैन क़ादरी साहब की विलादत से 2 साल कबल फरमाते हैं, मैंने एक अजीब वाक़या, एक अजीब मंजर देखा। आप फरमाते हैं नमाज तहज्जुद का वक़्त था, तो सारे घर वाले सोए हुए थे। फरमाते हैं मेरी आँख खुली तो मैंने क्या देखा कि घर के कमरे के जनूबी कोने में एक बुज़ुर्ग मुसल्ले पर बैठकर नमाज अदा कर रहे हैं। बड़ा हसीनो जमील उनका चेहरा है, दाढ़ी मुबारक भी है और चेहरे पर नूर बरस रहा है, बड़ी नूरानी शख्सियत हैं। वो नमाज पढ़ रहे हैं। तो गाज़ी साहब के वालिद माजिद फरमाते मैंने अपनी आँखों को मलना शुरू कर दिया और मैं हैरान था कि सर्दी की रातें हैं। मैंने तो कमरे के दरवाजे के साथ कमरे की खिड़कियां भी बंद की हुई थी। तो मैं बड़ा हैरान, बड़ा परेशान हुआ कि ये बुज़ुर्ग कमरे के अंदर कैसे तशरीफ़ ले आए। आप फरमाते हैं फिर उन्होंने अपनी नमाज मुकम्मल फरमाई। नमाज मुकम्मल फरमाने के बाद आपने जाने का इरादा किया तो दरवाजे की तरफ आ रहे थे। फरमाते दरवाजे के सामने मेरा बिस्तर लगा हुआ था, चारपाई डाली हुई थी। तो फरमाते हैं मैं बड़ी हैरानगी से उनकी तरफ देख रहा था। तो वो बुज़ुर्ग मेरे पास तशरीफ़ ले आए और मैं सोच रहा था उनके बारे में। तो उन बुज़ुर्गों ने मेरे पास आकर कहा कि ऐ मलिक बशीर, परेशान होने की कोई बात नहीं है। हमने जिस जगह पर नमाज पढ़ी है इस जगह पर अल्लाह का वली पैदा होगा। सुभान अल्लाह। और मैं जिस जगह पर मुसल्ले पर बैठकर मैंने नमाज पढ़ी है मलिक बशीर, इस जगह पर एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत प्यारा दोस्त, अल्लाह का वली, सरकार का सच्चा आशिक पैदा होगा। तो गाज़ी साहब के वालिद माजिद फरमाते हैं वो बुज़ुर्ग ये मुझे बातें सुना रहे थे और कह रहे थे तुम्हारा बेटा तुम्हारे नाम को पूरी दुनिया में रोशन कर देगा और तुम अपने बेटे पर नाज करना और वो तुम्हारा बेटा पूरी दुनिया के अंदर उसकी सदाएं बुलंद की जाएंगी, उसके नारे गूंजेंगे कि वो सरकार का आशिक रसूल। फरमाया कि उस आशिक रसूल की ललकार से मशरिक से मगरिब तक और शमाल से जनूब तक 400 कुफर के ईवानों में जलजला तारी हो जाएगा, हर तरफ जलजला बर्पा हो जाएगा। और फरमाया कि तुम्हारा बेटा जो पैदा होगा इस जगह पर वो कोई आम बच्चा नहीं होगा, वो बहुत अल्लाह का प्यारा होगा, सरकार का सच्चा आशिक होगा, सरकार से मोहब्बत करने वाला होगा। तो गाज़ी साहब के वालिद माजिद फरमाते हैं वो बुजुर्ग फरमाने लगे अगली बात भी सुनो
تمہارا بیٹا اتنا عظیم کام کرے گا کہ پاکستان کی نہ صرف نظریاتی سرحدیں بلکہ جغرافیائی سرحدوں کو بھی دوام حاصل ہو جائے گا۔ اور یہ فرما کر وہ بزرگ میری آنکھوں سے اوجھل ہو گئے، رخصت ہو گئے۔ میں بستر سے اٹھا، نماز تہجد کا وقت ہو چکا تھا۔ میں نے وضو کیا اور اسی جگہ پر جہاں بزرگوں نے نماز ادا کی تھی، ہماری وہ فرماتے ہیں جگہ پکی تھی جہاں مصلی بچھا رہتا تھا، لوگ نماز پڑھتے تھے گھر والے، تو میں نے بھی وضو کیا اسی مصلی پر جہاں بزرگ نماز پڑھ کر گئے تھے۔ غازی صاحب کے والد ماجد فرماتے ہیں میں نے اسی مقام پر نماز تہجد ادا کی، اور نماز تہجد ادا کرنے کے بعد فرماتے ہیں پھر کیا ہوا، صبح بہت جلدی نمودار ہوئی، اور پھر میں اس دن بڑا ہی خوش تھا، بڑا حشاش، بڑا بشاش تھا، اور فرماتے ہیں کچھ دن ہوئے تو یہ بات مجھے بھول گئی، میں اپنی محنت مزدوری میں اپنے کاموں میں مشغول ہو گیا۔ آپ فرماتے ہیں مجھے بڑی خوشی اور بڑی مسرت حاصل تھی، لیکن مجھے یہ واقعہ چند ہی دنوں کے اندر بھول گیا۔ اور غازی صاحب کے والد ماجد فرماتے ہیں آخرکار پھر وہ 1 جنوری 1985 کا دن آتا ہے، اسی جگہ پر گھر کے جنوبی کونے میں، اس کمرے کے جنوبی کونے میں جس جگہ پر اس بابا جی نے آ کر نماز پڑھی تھی، فرماتے ہیں اسی مقام پر میرے اس لال کی ولادت ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ فرماتے ہیں میرے ہاں بیٹے کی ولادت ہوتی ہے، اور مجھے وہ واقعہ یاد آ گیا جو بزرگ مجھے بتا کر گئے تھے۔ فرماتے ہیں مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی، میں نے بڑا خوشی کا اظہار کیا۔ غازی صاحب کے والد ماجد فرماتے ہیں کہ عجیب بات تھی، پہلے بھی میرے اتنے بیٹے تھے، لیکن ان کی رنگت اور ممتاز قادری کی رنگت میں فرق تھا، تو میں سمجھ گیا کہ بات کچھ اور ہے۔ جیسے بابا جی فرماتے ہیں گل وچ ہو رہے، فرمانے لگے میں سمجھ گیا بات کچھ اور ہے۔ اور فرماتے ہیں غازی صاحب کا سانولا رنگ تھا اور گنگریالے بال تھے، اور فرماتے ہیں میں نے جب یہ تضاد دیکھا اپنے پہلے بیٹوں اور ممتاز قادری میں، تو میں سمجھ گیا کہ یہ یقیناً اللہ رب العزت نے مجھے بہت بڑا تحفہ عطا فرمایا ہے، یہ عظیم شخصیت تشریف لائے ہیں۔ اور فرماتے ہیں میں نے خوب مٹھائیاں تقسیم کی، اور قرآن پاک کی تلاوت کی گئی، اور لنگر شریف کا اہتمام کیا گیا، اور سرکار کی محفل سجائی گئی۔ اللہ اکبر۔ تو میرے بھائی یہ تھا ایک واقعہ جو غازی صاحب کی ولادت کے متعلق یہ واقعہ سنانا تھا۔ باقی ساری دنیا جانتی ہے کہ غازی ممتاز قادری نے کتنا بڑا عظیم کارنامہ سر انجام دیا۔ میں ایک شعر کے اندر وہ غازی صاحب کے جو کارنامہ اس کو پیش کرنے کی کوشش کروں گا کہ جس نے گستاخ کا سینہ چھلنی کیا، جس نے گستاخ کا سینہ چھلنی کیا، میرے غازی کی جرت پہ لاکھوں سلام، میرے غازی کی جرت پہ لاکھوں سلام۔ اور میرے بھائیوں ہمارا غازی ممتاز قادری سے عظیم رشتہ ہے۔ وہ رشتہ کیا ہے؟ جب سے ممتاز قادری گستاخ پر تلوار بنا ہے تب سے اپنا بن گیا ہے یار قادری، تب سے غازی ہمارا یار ہے۔ جب سے اتنا عظیم اتنا بڑا اس نے کام کیا، اتنا عظیم کام کر گئے کہ رہتی دنیا تک غازی صاحب کے یہ نعرے لگتے رہیں گے، جب تک سورج چاند رہے گا غازی تیرا نام رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا غازی تیرا نام رہے گا۔ جرت و بہادری ممتاز حسین قادری، جرت و بہادری ممتاز حسین قادری۔ سبحان اللہ۔ اللہ کریم کی پاک بارگاہ میں التجا ہے اللہ رب العزت ہمیں بھی غازی صاحب کی طرح حضور کی سچی محبت، سرکار کی عزت، سرکار کی ناموس، حضور کی ختم نبوت پر ہم سب کو پہرا دیتے رہنے کی اللہ سعادت عطا فرمائے۔ اور یہی پیغام ہے، انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، وما علینا الا البلاغ المبین۔